बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने अपनी पहली वीडियो में आपको चंद जो है वो हार्ट के बारे में बताया और ये अभी मैं इस पे बात करना चाह रही थी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती, इसलिए मैंने इसका जो है ना वो दूसरी वीडियो में बात करना आपसे, मैंने कहा दूसरी वीडियो में आपसे बात कर लूँगी। तो मैं बात कर रही थी हार्ट के ऊपर, दिल की बीमारियों के ऊपर, तो अपने अभी कुछ एक्सपीरियंस आपसे शेयर कर रही थी। तो हम लोग जब हॉस्पिटल में एडमिट थे और मैं रोज़ जो है वो तकरीबन 2-3 दिन के बाद डॉक्टर साहब एक हॉल में सारे पेशेंट को बुलाते और वहाँ पे एक बड़ी सी स्क्रीन होती, वहाँ पे हम लोग बैठते, फिर वो हमें समझाते थे कि दिल की बीमारियाँ क्या होती हैं और दिल का जो ऑपरेशन होता है वो हम किस तरीके से करते हैं। तो वो सारा कुछ उसको में समझाने की कोशिश करते थे और फिर वो पूछते थे कि अगर किसी का इस हवाले से कोई क्वेश्चन हो तो वो भी हमसे शेयर करें, मालूमात देना चाहते हैं तो वो भी हमसे जो है वो ले सकते हैं। हम लोग जाते हैं और वहाँ पे वो चीज़ें सारी देखते और फिर वापस आ जाते। तो वहाँ पे मैंने बहुत कुछ सीखा भी, और वो ये सीखा कि जो दिल के पेशेंट जितने भी वहाँ पे मैंने देखी, तो एक तो पहली बात यह है कि वो दिल के बहुत ज़्यादा नाजुक थे, जैसे मैं हूँ। छोटी छोटी बातों पे रो देना, हर चीज़ को अपने ऊपर ले लेना, हिम्मत करते हूँ। मैं अभी जब ये मैं आपके सामने जब बैठी हूँ तो मैं इतने कठिन हालात से गुजर के आ रही हूँ कि मैं वक्तन फवक्तन आपसे शेयर करूँगी, लेकिन ये है कि कुछ बातें जब इंसान के ऊपर पड़ती है ना, उस टाइम इंसान का दिल काम करना बंद कर देता है। इंसान समझता है शायद पता नहीं मेरे साथ क्या हो गया, हालांकि कुछ लोग ऐसे होते हैं एक कान से सुना दूसरे से निकाल दिया, लेकिन मेरी तरह के जो बंदे होते हैं वो सोचते रहते हैं इस बात को कि फला ने ऐसे एक ये बात की है तो उसके पीछे उसका क्या मकसद है, वो क्या कहना चाहता है या क्या कहना चाहती है। तो ऐसे जो है ना वो उस चीज़ को अपने ऊपर सवार कर लेना, तो वो जो है ना वो आपकी बॉडी पे इफ़ेक्ट करती है और आपको इन चीज़ों में मुब्तला करती है। मैं बहुत कोशिश की अपने आप को इन चीज़ों से निकालने की, लेकिन आखिरकार इंसान की बॉडी की कुछ पार्ट ऐसे होते हैं जो कमज़ोर होते हैं और वो फिर उन चीज़ों से उनको बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ जाता है। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसे ही मामला ज़िंदगी में रहे कि मेरी ज़िंदगी, मेरी जो अपनी सेहत थी, अपना दिल था, तो उस पे वो इतने गहरे असर छोड़ गए कि मैं फिर ज़िंदगी की तरफ दोबारा जो है ना वापस आना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता था। तो जब मुझे डॉक्टर ने बताया ना कि आपकी ज़िंदगी बहुत कम है, लिहाजा आपकी जो मौत है वो बहुत जो है ना वो उसके चांस ज़्यादा हैं और ज़िंदगी कम है, एकदम जो मैंने सुना तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये मेरे साथ हो क्या गया है। मतलब एकदम से अगर आप ये सोचे कि आप बैठे हैं, एकदम से कोई आपको कह दे कि आपकी मौत ज़्यादा है, आपके डेथ बचने के चांसेस बहुत कम है, तो आपको कुछ समझ नहीं आएगी कि आपके साथ क्या हुआ है। मुझे भी कुछ समझ नहीं आया, लेकिन फिर है अल्लाह तबारक तआला ने मुझे इतनी हिम्मत अता कर दी थी कि मैं हॉस्पिटल में रह के ना दूसरे लोगों के पास जाती थी, उनसे उनकी प्रॉब्लम, उनके दुख वो सुना करती थी कि इसके साथ क्या प्रॉब्लम है, इसके साथ। मैं हल तो नहीं कर सकती थी उनको, लेकिन इतना था कि मैं उनको हौसला दे देती थी। मैं ये चाहती थी कि जो जिस चीज़ से मैं गुजरी हूँ मुझे कोई हौसला देने वाला नहीं था, मेरी कोई हिम्मत बनने वाला नहीं था, तो मेरी ये कोशिश होती है कि मैं किसी की दुख सुन लूँ, ताकि अगर वो मुझे सुना रहा है दुख तो मैं उसके खामोशी से दुख सुन लो। और आप भी ऐसे ही किया करें, अगर कोई आपको सुना रहा हो तो आप बैठ के सुन लिया करें, ना कि आप अपने मशवरे देना शुरू कर दें। जब तक आपसे कोई मशवरा ना ले तो आप मशवरा ना दें। जब आपसे कोई कहे कि मुझे इसका हल बताएं, मुझे इसका मशवरा दे, तो फिर आप उसका मशवरा दें, वरना आप बात सुने लोगों की। मैं भी ऐसे ही करती थी।
میں لوگوں کی باتیں سنتی تھی. جب میں ان کی پرابلم، ان کی تکلیفیں سنتی تھی تو مجھے ایک ہمت آ جاتی تھی. میں کہتی تھی نہیں، میرے ساتھ اتنی بڑی کوئی پرابلم نہیں ہے، میرے سے بڑی تو ان کے ساتھ پرابلم ہے. اچھا، ایک دن ایسا ہوا کہ ہم ہاسپٹل میں، میرا ہارٹ کا آپریشن کا جب ٹائم آیا، قریب آیا، تو ایک میں تھی، 2 میرے ساتھ اور خواتین تھیں. ہم لوگوں کو جو بے ہوشی والے ڈاکٹر ہیں انہوں نے بلایا چیک اپ کے لیے. تو ہم لوگ جب وہاں پہ پہنچے، وہ گئے تو آلریڈی وہاں پہ 2 پیشنٹ موجود تھے. ایک پیشنٹ تھا اور ایک پیشنٹ جو تھا وہ بوڑھا تھا، وہ پیشنٹ نہیں تھا، اس کا بیٹا بیٹھا تھا. اب ان کی باری پہلے تھی اور ہماری بعد میں تھی. چنانچہ ہم 3 خواتین تھیں، وہ 2 بھی تھے، تو ہمیں ڈاکٹر صاحب نے اپنے روم میں بلا لیا. ہم چلے گئے، ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے. تو ایک پیشنٹ کو ڈاکٹر صاحب چیک کرتے ہیں اور اس کو بھیجتے ہیں، اور دوسرا جو پیشنٹ تھا اس کے جو بیٹے بیٹھے ہوئے تھے ان کو رپورٹ دے کے تو ان کو کہتے ہیں کہ آپ کے والد صاحب کا صبح آپریشن ہے. انہوں نے کہا جی ہے. تو وہ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ آپ کے والد صاحب کا صبح آپریشن میں کینسل کرتا ہوں. تو وہ کہتے ہیں کیوں کینسل کر رہے ہیں آپ میرے والد صاحب کا؟ وہ کہتے ہیں کہ اس لیے کہ آپ کے والد صاحب کے مجھے جو گردے ہیں ان میں تھوڑا داغ نظر آ رہا ہے، اس حوالے سے ان کے مزید ٹیسٹ ہوں گے، پتہ چلے گا کہ کیا کنڈیشن ہے. تو وہ جو لڑکا وہاں پہ بیٹھا تھا، یقین مانے وہ زاروں قطار رونا شروع ہو گیا. اتنا زور سے وہ رویا کہ ہم لوگ وہاں بیٹھی اس کو دیکھ رہی تھی، اور وہ جب رونا شروع ہوا تو ہم لوگ بھی اس کے ساتھ رونا شروع ہو گئے. اور زیادہ رونا تب آیا جب ڈاکٹر نے اس سے وجہ پوچھی کہ دیکھو آپ مجھے یہ بتاؤ آپ رو کیوں رہے ہو. تو اس لڑکے نے ڈاکٹر صاحب سے کہا کہ میں اس لیے رو رہا ہوں کیونکہ میرے والد صاحب ایک تو بوڑھے آدمی ہیں، دوسرا یہ وہ 5 وقت کے نمازی ہیں، اور انہوں نے اپنی داڑھی جو ہے وہ رکھی ہوئی تھی، اور ماشاءاللہ ان کی داڑھی تھوڑی بڑی تھی. تو اس چکر میں کہ ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کا صبح آپریشن ہے، تو ان کو ان کی جو داڑھی تھی وہ ہمیں ان کی شیو کرنا پڑ گئی، کیونکہ ڈاکٹر جب ہارٹ کا آپریشن ہوتا ہے تو وہ جو چہرے کے بال، داڑھی وغیرہ ہوتی ہے وہ سارا ریموو کروا دیتے ہیں. تو وہ ساری جو ہے ان کی داڑھی شیو کر دی گئی. اب جب میں ان کو جاؤں کہ بتاؤں گا کہ آپ کا آپریشن کینسل ہو گیا ہے، آپ کا آپریشن نہیں ہو رہا، پہلے بھی وہ پریشان تھے کہ میں نے داڑھی رکھی ہوئی، شروع سے رکھی ہوئی تھی، اور اس آپریشن کی وجہ سے میری داڑھی کٹ گئی، وہ پریشان تھے. ابھی میں جب یہ بات جا کے انہیں بتاؤں گا تو ان کا کیا حال ہوگا. تو وہ اتنا رونے لگ گیا وہ شخص کہ ہمیں بھی یہ بات سن کے اور اسے دیکھ کے بہت رونا آ رہا تھا. اور پھر ڈاکٹر نے اسے سمجھانے کی بھی کوشش کی کہ دیکھو آپ رو نہیں، یہ جو آپ کا والد کا آپریشن ہے اگر ہم لوگ انہیں لے جاتے ہیں اور ہم لوگ ان کا آپریشن کر دیتے ہیں تو یہ جو ابھی رپورٹ میں داغ نظر آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کی والد صاحب کی اس کے جو بیماری ہے اس کی وجہ سے ڈیتھ ہو جائے. تو ہم یہ رسک نہیں لے سکتے. ہمارا کام ہے جان بچانا، نہ کہ کسی پیشنٹ کو اس میں مبتلا کرنا کہ وہ کسی اور بیماری میں مبتلا ہو جائے. خیر ڈاکٹر نے تسلی دی، لیکن وہ لڑکا جو ہے وہ چپ کرنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا. خیر وہ اسی طرح سے رپورٹیں لے کے چلا گیا. میں یہی سوچتی رہی اور دل میں میرے بار یہی خیال آتا رہا کہ یہ لڑکا اپنے والد صاحب کے سامنے کیسے جائے گا، کیسے انہیں بتائے گا، جب یہاں اتنا رو رہا ہے تو وہاں جا کے یہ کیا کرے گا. خیر وہ بندہ آج تک مجھے نہیں بھولا کہ اس نے اپنے والد صاحب کی داڑھی کی وجہ سے اتنا وہ رویا تھا. اور دنیا میں ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنے پیاروں کے لیے اتنا پریشان ہوتے ہیں، اتنا فکر مند ہوتے ہیں. اور آج کی یہ سٹوری یہاں پہ ختم کرتی ہوں. پھر اپنی زندگی کی جو باتیں ہیں وہ آپ سے انشاءاللہ تعالی شیئر کروں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.